कांग्रेस के रहनुमा और लोकसभा में कायदे हज़्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी ने हाल ही में पार्लियामेंट में दलित, आदिवासी और ओबीसी तबकों से ताल्लुक़ रखने वाले तलबा और असातिज़ा से मुलाकात की। अपने एक्स पोस्ट में उन्होंने बताया कि इस मुलाकात के दौरान उन तलबा और असातिज़ा ने अपनी ज़िंदगियों में कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों में ज़ात पात की बुनियाद पर इम्तियाज़ का सामना करने के तजुर्बात शेयर किए। इस सिलसिले में राहुल गांधी ने कर्नाटक के वज़ीर आला सिद्धरामैया को खत लिखा, जिसमें उन्होंने इम्तियाज़ के खात्मे के लिए अमली इक़दामात करने की ज़रूरत पर जोर दिया और कर्नाटक में रोहित वेमुला एक्ट के निफाज का मुतालबा किया ताकि हिंदुस्तान के किसी भी बच्चे को वो अजियत ना झेलनी पड़े जो रोहित वेमुला और बाबा साहब अम्बेडकर जैसे रहनुमाओं को झेलनी पड़ी। उन्होंने अपने खत में कर्नाटक के वज़ीर आला सिद्धरामैया से मुतालबा किया कि वो रियासत में इस एक्ट को नाफिज करें ताकि दलित, आदिवासी और ओबीसी तलबा को तालीम में मुकम्मल इंसाफ मिल सके और उनके साथ होने वाली नाइंसाफियों का सदबाब किया जा सके। बीआरएस के कारगुजार सदर केटीआर ने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी से तेलंगाना के कांचा गच्चीबौली में 10,000 करोड़ रुपए के मुबैना घपले और माहौलियाती तबाही के मामले में जांच और फौरी कार्रवाई करने की दरख्वास्त की है। अपने बयान में केटीआर ने वज़ीर आला रेवंत रेड्डी की क़ियादत वाली हुकूमत पर 400 एकड़ से ज़्यादा जंगलाती अरादी को गैर कानूनी तौर पर रहन रखने में बड़े पैमाने पर धोखाधड़ी का इल्ज़ाम लगाया। उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म को चैलेंज किया कि वो अपनी माहौलियाती बयानबाजी को फैसलाकुन कार्रवाई के साथ हिमायत दें, जिससे रियासत में बीजेपी और कांग्रेस के दरमियान मिली भगत के बढ़ते हुए इल्ज़ामात को गलत साबित किया जा सके। हैदराबाद यूनिवर्सिटी से मुत्तसिल माहौलियाती तौर पर हसास जंगलाती अरादी की मुबैना क्लियरेंस का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि ये सिर्फ माहौलियाती आफत नहीं है बल्कि ये कांग्रेस हुकूमत की तरफ से 10,000 करोड़ रुपये का घपला है। सिकंदराबाद गवर्नमेंट रेलवे पुलिस ने तेलंगाना एंटी नारकोटिक्स ब्यूरो और रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के साथ मिलकर सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन पर एक बैन रियासती मंशियात के रैकेट का पर्दाफाश किया और एक मंशियात फरोश को ओडिशा से महाराष्ट्र तक चरस स्मगल करने के इल्जाम में हिरासत में ले लिया। हुक्काम ने उसके पास से तकरीबन 6 लाख रुपए की 12 किलोग्राम से ज्यादा चरस जब्त कर ली। गिरफ्तार शख्स की शनाख्त समीर बिशोई के तौर पर की गई है, जबकि एक और शख्स मफरूर बताया गया है जिसका नाम मुन्ना नायक है। ये दोनों ओडिशा के रहने वाले हैं। पुलिस ने कहा कि मुश्तबा अफराद जो आपस में करीबी दोस्त हैं, आसानी से पैसे कमाने की खातिर मंशियात की तिजारत में कदम रखा और ओडिशा में मंशियात फरोशों से चरस खरीद कर महाराष्ट्र ले जाकर ज्यादा कीमत पर फरोख्त करते। वो बेरहामपुर रेलवे स्टेशन पर सवार हुए और महाराष्ट्र में चेकिंग से बचने के लिए दादर के बजाय सिकंदराबाद की तरफ जाने वाली कोणार्क एक्सप्रेस में सवार हुए। उन्होंने मंशियात को सामान में छुपा रखा था जिसे उन्होंने अपनी नशिस्तों के नीचे रखा था। सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन पर पहुंचते ही समीर मंशियात के साथ पकड़ा गया और मुन्ना नायक मौके से फरार हो गया, जिसकी तलाश है जारी। शहर हैदराबाद में आज भी मरकज़ी हुकूमत की जानिब से पास किए गए वक्फ कानून के खिलाफ ज़बरदस्त एहतजाज किया गया। शहरियों ने तारीखी मक्का मस्जिद में नमाज जुमा अदा करने के बाद वक्फ कानून के खिलाफ ज़बरदस्त एहतजाज किया। इस मौके पर मुसलमान बुजुर्ग, नौजवान व बच्चों ने शिरकत करते हुए इस कानून के खिलाफ नारे बुलंद किए और अपने हाथ में बैनर्स थामे हुए थे। मुमकिन एहतजाज के पेश नज़र हैदराबाद के तारीखी इलाके पुराने शहर में पुलिस का ज़बरदस्त बंदोबस्त देखा गया। इस मौके पर हैदराबाद के मुसलमानों ने वक्फ कानून के खिलाफ पुरअमन एहतजाज किया और इस काले कानून को फौरी वापस लेने का मुतालबा किया गया। वादी कश्मीर के मुमताज़ आलिम दीन और नामवर मजहबी लीडर अल्लामा आगा सैयद मोहम्मद बाकर अल मूसवी मुख्तसर अदालत के बाद इंतकाल कर गए। वो 85 बरस के थे। ख़ानदानी ज़राए के मुताबिक उन्होंने जुमेरात और जुमे के दरमियानी शब श्री महाराजा हरी सिंह अस्पताल में ज़िंदगी की आखिरी सांस ली, जहाँ वो गुज़िश्ता 1-2 दिन से ज़ेर इलाज थे। आगा साहब के इंतकाल की खबर फैलते ही कस्बे बड़गाम में मातम का माहौल छा गया। जुमे की सुबह ये खबर आम होते ही लोग उनकी रिहाइश का वाक़े बड़गाम में जमा होने लगे और देखते ही देखते कस्बे में लोगों का एक सैलाब उमड़ आया। आंध्र प्रदेश से ताल्लुक़ रखने वाले एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर की जुमेरात को शमशाबाद में बरक़ी शॉक लगने से हो गई मौत। मुतवफ़ी की शनाख्त 27 साला चेतन रेड्डी के तौर पर की गई है, जो मशरिक़ी गोदावरी के अनापत्ति का रहने वाला था। वो हैदराबाद में कंपनी में काम करता था और तालागढ़ इलाके में रहता था। बताया गया है कि चेतन रेड्डी की 6 माह कबल शादी हुई थी। ये वाक़या उस वक्त पेश आया जब सॉफ्टवेयर इंजीनियर चेतन रेड्डी पैदा शाहपुर शमशाबाद में एक खेत में दाखिल हुआ और आम तोड़ने की कोशिश की। पुलिस के मुताबिक चेतन रेड्डी अपनी बीवी को मोइनाबाद के भास्कर इंजीनियरिंग कॉलेज में इम्तिहान के लिए ले गया था। वापसी के दौरान इस जोड़े ने पैदा शाहपुर के फार्म में आम देखे। खेत से निकलते वक्त चेतन हादसाती तौर पर बरक़ी तारों की जद में आ गया
پام کی دیکھ بھال کرنے والے اور مقامی لوگ اسے بچانے کے لیے پہنچ گئے، تاہم چیتن ریڈی تب تک فوت ہو چکا تھا۔ پولیس نے سلسلے میں مقدمہ درج کرتے ہوئے مصروف تحقیقات ہے۔ حال ہی میں ایک نوجوان کا ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوا جس میں وہ بیچ سڑک پر خطرناک اسٹنٹ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس ویڈیو کے وائرل ہونے کے بعد پولیس نے اس نوجوان کو حراست میں لے لیا۔ یہ واقعہ بنگلور کے مگڑی روڈ پر 12 اپریل کو پیش آیا، جہاں ایک نوجوان سڑک کے بیچ کرسی پر بیٹھ کر چائے پیتے ہوئے انسٹاگرام ریلز بنا رہا تھا۔ جب اس ویڈیو کو انسٹاگرام پر اپلوڈ کیا گیا تو وہ تیزی سے وائرل ہو گیا۔ ویڈیو پولیس کی نظروں میں آتے ہی انہوں نے فوری طور پر اس نوجوان کو ٹریک کر کے گرفتار کر لیا۔ پولیس نے اس سلسلے میں ایک ویڈیو سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر شیئر کرتے ہوئے کہا کہ عوام کی جانوں کو خطرے میں ڈالنے کے لیے ایسے اسٹنٹس پر تمہیں تعریف نہیں بلکہ جرمانہ ملے گا۔ انہوں نے خبردار کیا ہے کہ ایسی حرکتوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ انڈین میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ حیدرآباد نے 18 اور 19 اپریل کو تلنگانہ کے مختلف اضلاع میں گرج چمک اور طوفان کے ساتھ بارش کی پیش قیاسی کی ہے۔ محکمے کے علاوہ موسم کے ماہر ٹی بالاجی، جو کہ موسم کی درست پیشن گوئی کے لیے مشہور ہیں، نے پیش قیاسی کی ہے کہ مشرقی، مغربی اور وسطی تلنگانہ میں جمعے کے روز دوپہر یا آدھی رات کو شدید گرج چمک اور ژالہ باری ہو سکتی ہے۔ پیشن گوئی کے پیش نظر محکمہ موسمیات نے ہفتے تک یلو الرٹ جاری کیا ہے۔ محکمے اور ماہرین موسمیات دونوں نے ہی گرج چمک کے ساتھ طوفان کی پیشن گوئی کرتے ہوئے ریاست کے باشندوں کو اس کے مطابق اپنے سفر کی منصوبہ بندی کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ تلنگانہ کے مختلف اضلاع میں گرج چمک کے ساتھ طوفان کی پیشن گوئی کے علاوہ محکمے نے حیدرآباد میں 21 اپریل تک جزوی طور پر ابر آلود رہنے کی پیشن گوئی کی ہے اور پیر تک صبح کے اوقات میں دھند کے حالات کی بھی پیشن گوئی کی ہے۔ ایک تیلگو خاتون دیپتی وانگولو 12 اپریل کو امریکی ریاست ٹیکساس کے ڈینٹن شہر میں ہٹ اینڈ رن حادثے کا شکار ہونے کے بعد اپنی زندگی کی جنگ لڑ رہی تھی اور زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسی۔ دیپتی وانگولو اور اس کی دوست جو پیدل گھر پہنچنے والے تھے، نامعلوم گاڑی کی زد میں آ گئے۔ مقامی میڈیا نے اطلاع دی تھی کہ دیپتی کے سر پر گہری چوٹیں آئی جبکہ اس کے دوست کو شدید چوٹیں آئیں اور اس کا آپریشن جاری ہے۔ دیپتی وانگولو یونیورسٹی آف نارتھ ٹیکساس میں کمپیوٹر اور انفارمیشن سائنس میں ماسٹرز کر رہی تھی اور اس نے مارچ سال 2023 میں نارسا روپیٹا انجینئرنگ کالج سے بی ٹیک مکمل کیا۔ مبینہ طور پر اس کا تعلق آندھرا پردیش کے گنٹور سے تھا۔ کانگریس کے ایم ایل سی جناب عامر علی خان صاحب نے وقف ترمیمی ایکٹ پر سپریم کورٹ کے عبوری راحت کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ یہ مسلم کمیونٹی کی ایک اہم اخلاقی اور قانونی کامیابی ہے۔ عدلیہ مسلمانوں کی مذہبی اور آئینی حقوق کے لیے کھڑی ہوئی ہے۔ عامر علی خان صاحب نے سپریم کورٹ میں جمعرات کی روز سماعت پر اپنے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں خوشی ہے کہ اس فیصلے سے عدلیہ پر ہمارا یقین مزید پختہ ہوگا۔ سپریم کورٹ کے عبوری احکامات میں وقف اداروں میں غیر مسلم کی شمولیت پر مؤثر طریقے سے روک لگائی گئی ہے اور وقف املاک کی حیثیت کے ساتھ کسی قسم کی چھیڑ چھاڑ کو روک دیا ہے۔ اس عبوری راحت سے ملک بھر میں ہزاروں مساجد کو تحفظ حاصل ہوا ہے۔ رکن قانون ساز کونسل جناب عامر علی خان صاحب، جنہوں نے تمل ناڈو کی پارٹی VCK کے ساتھ سپریم کورٹ میں ایک پیٹیشن داخل کی ہے، انہوں نے وضاحت کی ہے کہ یہ قانونی چیلنج تشہیر یا سیاسی فائدے کے لیے نہیں بلکہ خالص فریضے کے احسان کے ساتھ اٹھایا گیا قدم ہے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ میں مفاد عامہ کی درخواست کی سماعت کی گئی جو پرانے شہر حیدرآباد میں میٹرو ریل کے کاموں کے بارے میں داخل کی گئی تھی۔ ایکٹ فار پبلک ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے مفاد عامہ کی درخواست دائر کی گئی جس پر کارگزار چیف جسٹس سجے پال کی زیر قیادت بینچ نے سماعت کی۔ فاؤنڈیشن نے اپنی درخواست میں شکایت کی کہ میٹرو ریل کے کاموں کے نتیجے میں تاریخی عمارتوں کو خطرہ لاحق ہو چکا ہے۔ ریاستی حکومت کی جانب سے ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل نے دلائل پیش کیا اور کہا کہ محکمہ آثار قدیمہ نے جن جائیدادوں کی نشاندہی کی ہے انہیں کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ میٹرو ریل کے کاموں میں اس بات کا خیال رکھا گیا ہے کہ تاریخی عمارتوں کو نقصان نہ ہو۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل نے تاریخی عمارتوں کے تحفظ کا یقین دلاتے ہوئے مزید بتایا کہ ایسی جائیدادیں جن کا معاوضہ ادا کر دیا گیا ہے انہیں حاصل کرنے کے اقدامات جاری ہیں۔